वालेकुम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम दोस्तों बहनों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। आज 15-20 साल बाद फैसल भाई जी माशाल्लाह जनाज़गाह में पहली दफ़ा लाइटिंग का इंतज़ाम हुआ है। जी जी और सब भाइयों का प्यार और मोहब्बत और हम सब भाइयों की मेहनत का नतीजा है। भाई थोड़ा सा दिखाएँ उधर। ये मर्द लोगों में जब कुछ जनाजा होता था तो कभी स्टेशन पे जाते थे तो कभी कोई पेड़ वगैरह उधर जनाजा करवाया जाता था, इसलिए कि लाइट का मसला का इंतजाम है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है हमारे बाहर के भाइयों का, इधर के भाइयों का, उनके तामन से तकरीबन 20 साल बाद ये जनाज़गाह रोशन हुई है। तो अल्लाह ताला का करम है। तो फैसल भाई क्या कहेंगे आप इसमें? मैं जी इसके मतलब बताऊँगा माशाल्लाह जितनी मोहब्बत हमें मर्द बलोचा वालों ने दी है, प्यार दिया है, हमें कहीं नहीं मिला। ग्राई के दौरान मैंने खुद देखा है जी, मेरी बहनें, मेरी माएँ जैसी जो थी, उन्होंने अपने चादर के अंदर सिर्फ 20 रुपये जिसके पास है उन्होंने 20 भी अतिया कर दिए। बिल्कुल। और माशाल्लाह इतना ज़्यादा अतिया किया कि हमारा दिल खुश हो गया। आप देखें वाकई कमर भाई ने कहा है कि हमारे पास मैंने अपनी आँखों से देखा है कि मर्द बलोचा के अंदर कभी स्टेशन पे जनाजा होता था, कभी आड़त के ऊपर जनाजा होता था, कभी पेड़ों के अंदर जनाजा होता, कभी कहीं धक्के खाने पड़ते थे। तो मैंने खुद देखा बारिश के अंदर लोग बड़ी मुश्किल से जनाजा पढ़ के चले जाते अपने अपने घरों में, और सिर्फ घर के जो मेंबर थे, घर के अफराद थे, वो ही सिर्फ अपनी मैयत को लेके कब्रिस्तान आते थे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक प्लानिंग बनाई है जिसमें हम ये कमरे भी बनाएंगे, ये सारा साहिबान बन जाएगा। और मैं अपने कैमरामैन भाई से कहूँगा लाइटें ज़रा दिखा दें। ये लाइट है आपके सामने, और ये अब जनाजा गाह के अंदर माशाल्लाह रोशनी है। और मैं एक और अपने दोस्तों को पैगाम दूँगा कि जब मौसम ख़राब हो, बारिश आ जाए, तो अपने प्यारों की कब्रों पर एक दफ़ा ज़रूर चक्कर लगाइए। आज काफ़ी हालात ख़राब थे, कब्रों के हालत काफ़ी ख़राब थी। तो कमर भाई सुबह सुबह आए, इन्होंने आके 1-2 मज़दूर लगवाए और उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया। पानी भी खड़ा था कहीं कहीं, तो माशाल्लाह बेहतर है मेरे मुताबिक। तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह काम इसी तरह जारी और सारी रहेगा। हमारे जो बड़े हमें मशवरे दे रहे हैं, हमें अतिया कर रहे हैं, अल्लाह की राह में जो खर्च कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनका कबूल व मंजूर फरमाए। और इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में ये काम जारी रहेगा, और ये काम जारी और सारी रहेगा, और इंशाअल्लाह ये इसी तरह चलता रहेगा और हम इसको आगे लेके चलेंगे। हाँ जी कमर भाई। दूसरी बात ये, आज 2 मजदूर लगाए, किसी भाई ने मुझे कॉल की है, तकरीबन वो मुझे 20,000 रुपया देगा माशाल्लाह। इसमें हम 5-6 मट्टी की ट्रालियाँ इधर डलवाएंगे जी जी, और 3-4 मजदूर लगा के 2 मजदूर सफाई करते जाएंगे जी जी, और 2 पीछे कब्रों को रिपेयर करते जी जाएंगे। बिल्कुल। तो आज मैं सुबह आया था, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब थी जी तो वो सारी ठीक हो गई, अल्लाह का शुक्र है। तकरीबन सारा जनाज़गाह ठीक हो गया, जी जी, दोबारा मट्टी पड़ गई। तो ये कमरा बनने के बाद ये जनाजा 7 और 8 सत्रों का जनाज़गाह हो जाएगा। बिल्कुल। तो जनाजा जब आएगा तकरीबन इतनी सतरें होती हैं, बिल्कुल। तो सुकून से अंदर बारिश की वजह से अंदर जनाजा पे आप जनाजा पढ़ सकेंगे। पीछे भी लाइट लगा दी है। जनाजा तकरीबन फैसल भाई 50 साल का विज़न है ये। 50 साल तक आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इधर ज़मीन लेने की और इसको एक्सटेंड करने की, ज़्यादा करने के लिए। ये 50 साल के लिए तैयार कर दिया गया। 25 साल इसे हो गए हैं, तकरीबन 20-25 साल। तो पीछे मस्जिद भी साथ से कनेक्ट कर दी गई है, तमाम मस्जिद भी रखेंगे। तो 50 साल तक आपको ज़मीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप 50 साल तक जितना मर्जी बड़ा जनाजा हो, क्योंकि जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा जनाजे बढ़ते जाएंगे और जनाजा बड़ा होता ये तो वैसे भी एक कमर भाई कुदरती निज़ाम है। तो 50 साल तक आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। तो हम आपको तैयार करके इस इलाके की आवाम को तैयार करके देंगे इनके तामत से इंशाअल्लाह। कल भी हम निकले थे, तकरीबन हमें अपनी ताकत से ज़्यादा लोगों ने प्यार दिया और ताकत से ज़्यादा इमदाद दी। तो हमने वो जो छत डालनी है उसके लिए हम आज रात मीटिंग करेंगे और लोग उसको एडवांस दे के छत तैयार करवाएंगे। तो छत आ रही है इंशाल्लाह, ये नींव वगैरह खोद रहे हैं, तो उसको तैयार करके
تو انشاءاللہ یہ جو مسئلہ ہے نا ساری زندگی کا، یہ جو ہم کبھی اسٹیشن پہ جاتے ہیں، کبھی کسی جگہ بالکل بالکل کہ لائٹ نہیں ہے، وہ جنازے کا مسئلہ حل اور قمر بھائی ایک چیز ہم نہ بھول جائیں، ہم نے ایک بڑی لائٹ کا پروگرام کر رہے ہیں جو ہم اس کے کارنر پہ لگائیں گے، فرنٹ پہ، اور انشاءاللہ عز و جل وہ پورے قبرستان میں جو ہے وہ لائٹ جائے گی، اور انشاءاللہ اس سے رات کو اگر کوئی مطلب مدفن کرنا ہے کسی کو تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی، بالکل روشن ہو جائے گا۔ اور دوسری بات قمر بھائی یہ ہے کہ جس جگہ ہم کھڑے ہیں ادھر تو کمرے بن جائیں گے، ٹھیک ہے، اور آگے بھی ہمیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آگے انشاءاللہ گرین پیڈ بن جانا۔ میں یہی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 50 سال تک جو ہے نا جی وہ کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ، بشرطِ زندگی آپ دیکھیں گے، جس کی زندگی ہوگا وہ خود ہی دیکھے گا جی، اور آپ لوگوں کا تعاون جو ہے وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہے جی گا۔ بالکل۔ یہ ایسا کریں، ہمیں زیادہ ہم نیچے نمبر دیں گے، اس کی 4 دیواری کا ہم سوچ رہے ہیں، جتنی دیر تک 4 دیواری نہیں ہوگی یہ کام سیپریٹ اور سیف نہیں ہوگا۔ 4 دیواری ہو جائے، جنگلی جانور جو آوارہ کتے ادھر بالکل ایسے ہی ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اور نو ڈاؤٹ کہ یہ بہت بڑا پروسیس ہے، لمبا پروسیس ہے، اللہ تعالیٰ لیکن سلو اینڈ اسٹڈی ون دا ریس، آہستہ آہستہ بندہ جو بڑھتا جاتا ہے تو اپنی منزل تک جو ہے وہ اپنے گول تک پہنچ جاتا ہم ہے۔ آپ کو نمبر دیں گے، اگر کوئی اللہ کا مخیر آدمی کوئی مدد کرنا چاہتا ہے وہ ہم سے رابطہ کر لیں، ہمیں فالو کریں، سبسکرائب کریں، کسی بھی سوشل میڈیا نیٹ ورک پہ پلیس پہ ہمیں فالو کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی۔ بالکل جی بالکل، یوٹیوب کا لنک اور فیس بک کا یہ ہم اوپر شیئر کر رہے ہیں، جس بھائی کے پاس یہ ویڈیو جاتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ اور ہمارا یہ قمر بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے شیئر کریں، فالو کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ جو مڑ بلوچاں کے رہائشی تھے ہم نے اکثر دیکھے مائیگریٹ کر گئے یہاں سے، ہزاروں لوگ یہاں سے چلے گئے ہیں، تو ان کی طرف سے ہمیں امداد بھی آئی ہے، بالکل آئی ہے، مائیگریٹ اور کر گئے جو لیکن ان پیسے کے دے رہے ہیں۔ جی بالکل جو ان کے عزیز و اقارب ہیں دنیا سے چلے گئے تھے، ان کا بھی اسی جنازہ گاہ اور یہی قبرستان کے اندر ان کا مسکن ہے، تو انشاءاللہ ہمارا ان سے بھی رابطہ رہے گا اور آپ سے بھی رابطہ رہے گا، اور ہم آپ کے در پہ چلتے آئیں گے اللہ کی خاطر اور اللہ کے حبیب کی خاطر، اور انشاءاللہ اس قبرستان کو خوبصورت بنائیں گے تاکہ ہمیں کوئی مسئلہ مسائل نہ ہو، اور ہمارے جو لوگ آتے ہیں ادھر دعائیں کرنے کے لیے ان کو ہموار چیز ملے۔ اب دیکھیں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ راستہ ہی نہیں ہموار ہوتا، چیکڑ وغیرہ ہوتا ہے۔ 3 طرح کے ہم نے پہلے بھی بتایا سولنگ لگیں گے، ہاں جی، تو جو کوئی آسانی سے گزر جائے، بارش بھی ہو، انشاءاللہ قبرستان کے اندر ٹریک بنائے جائیں گے، ٹھیک ہے، اور جو کھلی جگہ ہے وہ انشاءاللہ ترتیب سے بنے گی، انشاءاللہ اس میں ترتیب لگا دیں گے، اسی مطابق جو ہے وہ قبریں بنیں گی، اور انشاءاللہ آپ کے تعاون کے ساتھ ہی یہ سارا کام ہوگا۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔